बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो कुछ दिन पहले आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने जो है वो कराची में सनतकारों और बिजनेसमैनों से खिताब करते हुए कहा कि जो मुल्क की मैशियत है उसका जो हमने कुछ अर्सा पहले जो है वो आपसे वादा किया था कि हम मुल्क की मैशियत को बेहतर कर दिखाएंगे, मुल्क स्टेबल होगा। तो आज आप देख लें कि माशी इंडिकेटर जो है मुस्बत दिखाई दे रहे हैं। जो महंगाई है वो उसमें कमी आ रही है, वो सिंगल डिजिट में आ गई है। स्टॉक एक्सचेंज जो है वो ग्रो कर रही है। तो एक तो जनरल साहब मैं वाजह कर दूं कि जो मैशियत है उसको स्टॉक एक्सचेंज से नहीं, उसको इंडस्ट्री से जो है वो गेज किया जाता है कि आपकी सनत का पहिया जो है कितनी बरकराफ्तारी से चल रहा है, सनत किस तरह ग्रो कर रही है। जो स्टॉक एक्सचेंज है ये एक सट्टेबाजों की मार्केट है, इसमें शक नहीं कि ये इसमें जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है, जो इन्वेस्टर है उनके लिए तो ये बेहतर है। लेकिन ये जो शॉर्ट टर्म है ये तो सिर्फ जो बड़े मगरमच्छ हैं वो इस मार्केट को उठाते हैं और फिर जो ही छोटी मछलियाँ जो है घेरे में आती हैं तो एकदम से इस मार्केट को ज़मीन बोझ कर देते हैं और उन छोटी मछलियों को जो है वो ये हज़म कर जाते हैं। तो ये छोटी मछलियों को घेरने का जो है एक मंसूबा है, एक माफिया की मार्केट है। इससे आप मैशियत नहीं गेज कर सकते। ये आज ग्रो कर रही है, क्या मालूम 10 दिन के बाद ये बिल्कुल ज़मीन बोस हो जाए, तो क्या फिर हम कहेंगे कि हम मुल्क जो है मुकम्मल तौर पर बैठ गया। तो मैशियत को जो है वो स्टॉक एक्सचेंज से नहीं, वो सनत से गेज किया जाता है कि सनत का पहिया कितनी बरकरारी से चल रहा है। और सनत का पहिया चलता है एनर्जी से। और बदकिस्मती से हमारा एनर्जी का आलम यह है कि 80 रुपये की यूनिट जो है वो लेके जो है हमारा जो सनतकार जो प्रोडक्शन करेगा तो उसकी प्रोडक्शन कास्ट इतनी आ जाएगी कि वो आलमी मार्केट में कम्पीट ही नहीं कर सकेगा। तो माशियत का जो पहिया है, सनत का पहिया जो है वो कैसे जो है चलेगा। तो एक तो हम जो है एनर्जी सेक्टर में रिफॉर्म करने को तैयार नहीं। दूसरा हम एनर्जी जो है हम जो बिजली ले रहे हैं वो उसकी कैपेसिटी पेमेंट कर रहे हैं कि जितनी वो कैपेसिटी के जो उसके जनरेशन का प्लांट है उसकी पूरी जितनी जनरेशन वो कर रहा है उसकी जो है हम पेमेंट कर रहे हैं, चाहे उसकी एक यूनिट भी इस्तेमाल ना करे। तो इसको जो है ना आसमान से छूती ये कीमतें जो है 80-90 रुपये यूनिट के बजाय इस बिजली के रेट को नीचे लाएं ताकि इसकी कंजप्शन बढ़े, इसका इसका इस्तेमाल ज़्यादा हो। और अगर ये ज़्यादा इस्तेमाल होगी तो इसका रेट कम होगा तो इसको जनरल पब्लिक की इससे जो है ना उसको भी रिलीफ मिलेगा। और स्पेशली जो इंडस्ट्री है हमारी, जो सनत है उसकी जो प्रोडक्शन होगी उसकी कास्ट कम होगी, और भी मार्केट में हम compete कर सकेंगे। तो बिजली में जो है इस एनर्जी सेक्टर में रिफॉर्म की ज़रूरत है। और कैपेसिटी चार्जेस हम दे रहे हैं तो फिर हम अगर रेट बढ़ाएंगे तो उसका इस्तेमाल कम हो जाएगा, जो इस्तेमाल कम हो जाएगा तो मज़ीद नुकसान होगा। क्योंकि अच्छे बिजनेस का एक फार्मूला है कि लेस प्रॉफिट मोर बिजनेस मोर प्रॉफिट। लेकिन हम जो है ना हमारा एक जो है ना बिजनेस का कोई अजीब ही कोई मंतक है कि हम चाहते हैं कि एक ही उल्ले में जो है ना सारा कुछ जो है ना वो हड़प कर लिया जाए। तो इस एनर्जी सेक्टर में जो है वो रिफॉर्म की ज़रूरत है। और दूसरा हमारी सनत का जो पहिया नहीं चल रहा है वो हमारी रियल स्टेट है। हमने रियल स्टेट को इतने इंसेंटिव दे दिए कि अब सनतकार भी जो है वो इस रियल स्टेट में आ गया है, क्योंकि ये एक आसान बिजनेस है। सनत चुनाने के लिए तो एक मेहनत के लिए की ज़रूरत है। उसके लिए सनतकार पहले एक प्लाट लेता है, फिर उसके ऊपर बिल्डिंग खड़ी करता है, फिर मशीनरी इंपोर्ट करता है, फिर उसके टेक्निकल जो है ना वो टेक्नीशियन हायर करता है, उसकी जो मेन पावर है वो हायर करता है। उसके बाद जो है वो रॉ मटेरियल इंपोर्ट करता है और फिर प्रोडक्शन का आता है स्टेप, और प्रोडक्शन के बाद फिर मार्केटिंग। तो एक लेंथी प्रोसेस है। एक जो है ना तवील जो है ना जद्दोजहद के बाद जो है आप जो है ना प्रॉफिट की तरफ आ पाएंगे। लेकिन रियल स्टेट का ये है कि आप 2-3 हज़ार कनाल की जगह लें और उस पर 2-3 करोड़ इन्वेस्ट करें और उसके बाद जो है वो आपकी जो है वो इनकम स्टार्ट हो जाती है। तो इंडस्ट्री कौन लगाएगा?
تو اس ریئل اسٹیٹ کو جو انسینٹیو دے رہے ہیں خدا رہا اس کو بند کریں. اور بدقسمتی ہے کہ ریئل اسٹیٹ کے جو روئے رواں جو اس کو لیڈ کر رہے ہیں وہ آپ کا ادارہ ہے. تو آپ کو جو ہے اپنے اس اس ریئل اسٹیٹ کو جو لیڈ کر رہے ہیں اس پہ نظر ثانی کرنی ہوگی کہ اس کچھ عرصے کے لیے منیمم 5 سال کے لیے ریئل اسٹیٹ پہ جو ہے وہ اس کو کیپ کر اس کو بند کیا جائے کہ مزید اس میں جو ہے وہ آپ نہیں پھیلا سکتے اس جو ریئل اسٹیٹ ہے جو ہاؤسنگ اسکیمیں ہیں تاکہ سرمایہ جو انڈسٹری کی طرف موو کرے. لیکن بدقسمتی دیکھیں کہ ہم اپنے سانہ اگلتی زمینیں جو ہے ان کو کنکریٹ کر رہے ہیں اور اس کو ہم ترقی کا نام دے رہے ہیں کہ ہماری سٹیل کی انڈسٹری دیکھیں کتنا گرو کر رہی ہے, سیمنٹ انڈسٹری گرو کر رہی ہے. تو کیا اس سانہ اگلتی زمینوں کو کنکریٹ کرنے کو ہم ترقی کہیں گے؟ تو دنیا ہائی رائز بلڈنگ کی طرف جا رہی ہے اور ہم ہاؤسنگ اسکیموں کے جال بچھا رہے ہیں. یعنی کہ ہماری ترقی کا منطق مجھے تو سمجھ نہیں آتی. تو جنرل صاحب اس انڈسٹری کو آپ لوگ لیڈ کر رہے ہیں تو اسے کچھ عرصے کے لیے منیمم 5 سال کے لیے جو ہے اس کو انسینٹیو دینا بند کریں. اس پر ٹیکس نیٹ میں جو ریشو ہے اس میں اضافہ کریں تاکہ سرمایہ جو ہے کیونکہ یہ ڈیٹ انویسٹ جا رہی ہے اس کا یہ سرمایہ تاکہ انڈسٹری کی طرف موو ہو اور صنعت کار جو صنعت کو چھوڑ کے جو اس ریئل اسٹیٹ کی طرف آ رہا ہے اس کی وہ واپس انڈسٹری کی طرف جائے. انڈسٹری لگے گی تو بے روزگاری کم ہوگی, ہمارے ٹیکس نیٹ میں اضافہ ہوگا, ہماری معیشت پاؤں پہ کھڑی ہوگی. تو کوئی بھی معیشت ہے اس کو گیج کرتے ہیں اس کی انڈسٹری سے کہ اس کا جو صنعت کا پہیہ کتنی برق رفتاری سے چل رہا ہے. لیکن ہم اگر اس کو گیج کریں گے سٹاک ایکسچینج سے تو پھر تو ہماری ترقی ہو گئی, پھر تو ہم نے ملک کو پاؤں پہ کھڑا کر لیا. تو 75 برس سے جو ہے نا ہمیں رام کہانیاں ہی جو ہے سنائی جا رہی ہیں, لیکن ہم اپنی جو معیشت ہے جو صنعت کا پہیہ ہے وہ چلانے کو جو ہے تیار نہیں ہے. تو جب تک صنعت کا پہیہ نہیں چلے گا ملک ترقی نہیں کرے گا. اس کو خدا را سٹاک ایکسچینج یا ریئل اسٹیٹ سے جو ہے اس کو ملک کی معیشت کو گیج نہ کریں. ملک کی معیشت صرف اور صرف انڈسٹری سے گیج ہوگی, صنعت کے پہیے سے ہوگی کہ صنعت کا پہیہ کتنی برق رفتاری سے چلے گا, اور صنعت کا پہیہ چلے گا انرجی کے ریٹ نیچے آنے سے. 80 روپے یونٹ سے ہم صنعت کا پہیہ نہیں چلا سکے, اور اگر چلایا بھی تو وہ اتنا مہنگا پڑے گا کہ ہم عالمی مارکیٹ میں کمپیٹ ہی نہیں کر سکیں گے. تو عالمی مارکیٹ میں کمپیٹ نہیں کر سکیں گے تو اس پروڈکشن کو ہم کیا کریں گے؟ تو ہمیں اپنی ملک کی جو معیشت ہے اس کی سمت درست کرنی ہوگی. بدقسمتی ہے کہ ہم نے جانا لاہور سے اسلام آباد کی طرف ہے لیکن گاڑی کا رخ کراچی کی طرف کیا ہوا ہے, اور پھر خواب یہ قوم کو یہ چورن بیچا جا رہا ہے کہ ہم منزل کی طرف جا رہے ہیں. بھائی جب تک ہم کراچی سے جو اس اسلام آباد کی طرف گاڑی کا رخ نہیں کریں گے کیسے منزل کے قریب آئیں گے؟ اور اگر یہ سمت درست کر لی تو آہستہ ہی صحیح یہ سفر کٹ جائے گا, لیکن پہلے اس سمت کو درست کریں. اگر آپ یہ قوم کو بیانیہ بتائیں گے کہ سٹاک ایکسچینج گرو کر رہی ہے اور سمجھ لیں کہ آپ ملک ترقی کر رہا ہے, تو ملک ترقی سٹاک ایکسچینج سے نہیں کرے گا, ملک پاؤں پہ کھڑا ہوگا صنعت کا پہیہ چلانے سے. تو خدا را اس صنعت کی طرف توجہ دے, اس کو انسینٹیو دے, اور اس کی جو سب سے بڑا جو انسینٹیو وہ انرجی سیکٹر میں ہوگا, اور اس کے کیپیسٹی چارجز دے رہے ہیں, استعمال نہ کریں تب بھی پیمنٹ دے رہے ہیں. تو بہتر نہیں ہے کہ اس کو ریٹ کم کیا جائے تاکہ اس کی کنزمپشن بڑھے, اور وہ بڑھے گی تو عوام پہ بھی بوجھ کم ہوگا. جو 70% جو ہے بلوں کی جو ہے نادہندہ ہے ان کو بھی ریلیف ملے گا, اور انڈسٹری جو ہے وہ بھی گرو کرے گی. تو ہم نے اگر صنعت کا پہیہ چلانا ہے تو وہ انرجی سیکٹر میں ریفارم کی ضرورت ہے. تو یہ سٹاک ایکسچینج جو ہے اس سے جو ہے نا یہ معیشتیں